किधर है? हमारे बंदे बाजियाब कराओ, हमें उनसे बातचीत करवाओ। इमेजिन कीजिए 50 दिन के बाद, 50 या 52 दिन के बाद आप तस्वीर जारी करें और आप उनके घर वालों को कहें कि आपके बच्चे तो मारे गए हैं, और आप बताएं क्या उनको? आप ये बताएं कि ये 7 अक्टूबर को मारे गए थे, और वो आपसे पूछे कि कैसे मारे गए थे, तो आप उनको ये बताएं कि 7 अक्टूबर को हमास ने असल में जो हमला किया था उसमें ये लोग मारे गए हैं, और उनकी जो बाकियात है, बॉडीज हैं, वो असल में हमास के पास है, और हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। बस आप ये समझे कि कुदरत को यही मंजूर था। आप सोचिए ज़रा, ये इतना भयानक मामला है। इस सारी सूरत हाल में ज़रा आप समझ लीजिएगा, इनका अब जनाजा, आखिरी रसूमात और ये तमाम चीज़ें अब हो रही हैं, और वो कह रहे हैं बॉडीज़ अभी तक हमास के पास है। असल कहानी कुछ और है। कहानी ये है कि अब इस तरह के तमाम फौजी सामने आना शुरू हो गए, उनकी तस्वीर, उनके घर वालों ने असल में तूफान मचा दिया है। वो सोशल मीडिया पर है, मीडिया पर आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमारे कहाँ गए फौजी। इन्होंने छुपाया था बहुत सारों को, तो इन्होंने कहा मिसिंग है, कुछ को कहा नहीं। असल में हुआ ये कि हमास ने जब हमला किया तो हमास बहुत सारे फौजियों को साथ ले गए, और बहुत सारे लोगों को, अभी तक उन्होंने किसी को नहीं मारा। हाँ, इन्होंने जो हमले किए उसमें इनके फौजी मारे गए। इन्होंने अब इस सारी सूरत हाल में डिमांड की। अब यहाँ एक कहानी है कि अगर ये बात समझने वाली है, अभी तक किसी को पता नहीं है, ये कह रहे हैं हमें इनकी बॉडीज नहीं मिली। अगर हमास ने जो ट्रेड की और पता ये चला कि तीनों बंदे उनके पास है और जिंदा निकल आए, तो बताइए फिर इसराइल का क्या होगा? उन्होंने कहा जी हमास ने इनको मार दिया, और असल में जो सूरत हाल है इनको भी पता नहीं। इन्होंने 7 अक्टूबर को जो हमला किया था हेलीकॉप्टर से, तमाम चीज़ों से, उसमें जो बंदे मारे गए उनमें ये भी शामिल थे। आप सोचिए ज़रा, अब तक हमास जिन कैदियों को रिहा करे, आज उन्होंने 2 मजीद रेशियंस को रिहा कर दिया है, और प्यूटिन के साथ उनके ताल्लुकात चूंकि अच्छे हैं, तो उन्होंने अब बगैर कई रेशियंस को रिहा करते जा रहे हैं जिनके पास इसराइल की भी नेशनैलिटीज है। अब वो भांडा फूट रहा है जिसको इसराइल छुपा रहा था। इनके फौजी मरे हैं 3000 से ज्यादा। इन्होंने डिक्लेयर किया है कि 70-75 के करीब। अब बाकी जो है उनके मिसिंग है। आप अब कितनी देर तक घर वालों को टोपियां करवाएंगे या कहानियां करवाएंगे, या आप कितनी देर तक उनको चुप करवाएंगे कि नहीं असल में कुछ नहीं हुआ? ये जो बंदे मरे इनकी तो लिस्टें जारी नहीं की थी, इनको तो डाला ही नहीं था। सोचिए बकौल 1 मिनट के लिए समझे, अगर ये लोग मरे हैं 7 अक्टूबर को, तो आपने पहले डिक्लेयर क्यों नहीं किया? आप बताइए ना। आप ये कह रहे हैं जी वो असल में हमास की कैद में थे, तो असल में वो मारे गए, तो वो उनकी बॉडीज को साथ ले गए थे। यानी कमाल है, उनके पास रखने को जगह नहीं है तो वो इनको साथ ले गए थे। या तो आप ये कह जी उन्होंने अंदर मार दिया, फलाना कर दिया। अब हमास की जानिब से इस पर कोई बात नहीं की गई। हो सकता है उनके पास हो सकता है ना हो सकता है मार गए हो पहले। लेकिन एक बात तो बड़ी क्लियर हो गई है कि फौजियों का जो खानदान है वो अब इनको बख्शने वाला नहीं है। वो कह रहा है जी बहुत हो गया तमाशा, आप लोगों ने बड़ी ड्रामेबाजी कर ली हमारे साथ, बड़े इस वक्त हमें खाके दिखा लिए, फलाना हो गया, ये हो गया। हमें आप ये बताएं कि हमारे बंदे किधर हैं, और अगर तो बंदे मरे हैं तो उनको फिर स्टेट का प्रोटोकॉल मिल रहा है दफनाने का, और उसके साथ उनको जो पैकेजेस होते हैं मरने के और ये तमाम चीज़ों के, क्या वो मिल रहे हैं? अगर वो नहीं मिल रहे तो बताइए फिर क्या सूरत हाल है। अब आहिस्ता आहिस्ता अगर आप देखेंगे तो अब इनको बताना पड़ेगा कि हमारे कितने फौजी मारे गए। आप जानते हैं कि इनके कई फौजी तो ऐसे जो परमानेंट डिसेबल हो चुके हैं, यानी आप ये सोच भी नहीं सकते कि वो दोबारा उनका बहाली का कोई सिलसिला होगा। 54 दिन हो गए हैं, 54 दिन इस वक्त जंग को छिड़े हुए। तो 54 दिन के बाद आप ये कह रहे हैं कि वो फौजी 54 दिन पहले मारे गए थे, आपको पता नहीं था, आपने छुपा कर रखा था क्योंकि उनका पीछे प्रेशर आ रहा था। तो तब आपको ये डाटा और ये चीज़ें रिलीज करनी पड़ी कि नहीं जी असल में बंदे मारे गए हैं। अब आप बताइए कि इस सारी सूरत हाल के अंदर आप इन फौजियों को क्या कहेंगे कि हमास दहशतगर्द था, तो आपने फिर उनके साथ जंगबंदी क्यों की है? आपने तो अज़म किया है कि उनको ख़त्म करना है, तो आप ख़त्म क्यों नहीं करें उनको? आपने कहा था हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी, हम 4 दिन के अंदर अपने बंदे लेकर आएंगे। 54 दिन के बाद भी आपके बंदे नहीं आए। बंदे भी सिर्फ वही आ रहे हैं जो अभी तक डील के तहत आ रहे हैं, जो कतर ने करवाई है और अमेरिका ने। अमेरिका तो अभी तक आपको ही कह चुका है, यानी पॉलिटिको में तो क्लियरली उन्होंने कह दिया कि भैया हमारे पास पैसे ख़त्म हो गए हैं, पैसे हैं नहीं, हम आपकी मदद कैसे करें? तो कहाँ से आप मदद करवा रहे हैं अपनी?
آپ کے پاس تو اس وقت سپورٹ نہیں ہے امریکہ کی، تو آپ بتائیے آپ دنیا کو کیا کہیں گے؟ آپ کے وزیر اٹھ کر کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت کا تختہ الٹ دیں گے اگر یہ سارے کا سارا معاملہ ہو جائے گا، اگر آپ جنگ بندی کریں گے۔ اصل میں اب ان کو بتانا پڑے گا، یہ زیادہ دیر چیزیں نہیں چھپ سکتی۔ امریکہ نے کتنی دیر تک چھپایا تھا بتائیے نا؟ فائنلی جب ہار گئے تھے افغانستان میں تو لسٹیں جاری کرنا پڑی، کتنے لوگ امریکہ میں کھڑے ہو گئے تھے۔ انہوں نے پھر کہا جی تابوت پر تابوت آ رہے ہیں، تابوت پہ تابوت آ رہے ہیں، یہ تو پہلے ڈکلیئر ہی نہیں کر رہے تھے۔ پھر وہ سٹوریز آنا شروع ہوگی کہ کئی ساتھی ان کے مارے گئے، اور جو اس صورتحال میں اتنے زیادہ افغانستان میں بددل ہو گئے تھے امریکی فوجی کو اپنی جانیں انہوں نے خود لینا شروع کر دی، تو اس کے بعد پھر ان کو سارا معاملہ بتانا پڑا۔ اصل میں ہوتا کیا تھا کہ بہت ساری جگہوں پر جب ذبیح اللہ مجاہد آ کر کہتے تھے کہ ہم نے آج 15 ان کے بندے مار دیے فوجی امریکی، نیٹو کے ہم نے 20 مار دیے، تو پہلے یہ ایڈمٹ نہیں کرتے تھے، تو جن خاندان کے فوجیوں کے لوگ مسنگ ہوتے تھے وہ کہتے تھے اچھا وہ دیکھو اس نے صحیح کہا ہے، پھر ان سے وہ لسٹیں جاری کرواتے تھے۔ وہ کروانے کے چکر میں اصل میں سارے کا سارا کام ہوتا تھا۔ ایگزیکٹلی اب یہی صورتحال ہے۔ ادھر آپ یہ دیکھیے کہ حماس نے کیا بات کی، حماس نے یہ بات کہی کہ ہمارے بندے مرے ہیں، یہ فلانا ہمارا بندہ مر گیا ہے، یہ مر گیا ہے، یہ جان سے گیا ہے، یہ فلانے گیا، وہ ساری خبریں بریک کر رہے ہیں۔ اب وہ کیوں خبریں بریک کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم سچے ہیں، بقول ان کے کہ جی ہم سچے ہیں، ہم دنیا کو بتائیں گے کہ ہمارے بندے مر رہے ہیں، اور وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں جی انہوں نے اتنی بہادری سے یہ مرے تھے اور یہ فلانا ہوتا اور یہ اللہ کو پیارے ہو گئے، تاکہ باقی لوگ ہمیں جوائن کریں کہ اس مشن کو جاری رکھنا ہے۔ ان کا معاملہ بالکل الٹ ہے۔ جب آپ اپنے مرے ہوئے فوجیوں کو عزت نہیں دیں گے تو پھر بتائیے کہ ساری صورتحال میں لوگ کیسے آئیں گے؟ یہ اسرائیل کے لیے اب درد سر بات بن گئی ہے کہ جس چیز کو وہ چھپا رہے تھے اب ان کو بتانا پڑ رہا ہے۔ دیکھیں آپ کے اس وقت تقریباً 300 کے قریب لوگ انہوں نے پکڑے ہوئے ہیں، اور آپ یہ سوچئے کہ انہوں نے پہلے آپ ان کی کیلکولیشن چیک کیجئے، پہلے انہوں نے کہا جی 1400 بندے ہمارے مارے گئے، انہوں نے کہا، پھر بعد میں انہوں نے کہا کہ 1200 مارے گئے ہیں۔ تو آج تک وہ جو 1200 لوگ تھے ان کے گھر والے تو 1200 نہیں آئے۔ ہاں ان کے فوجی جو اب جنگ میں پچھلے 54 دن کی مارے جا رہے ہیں ان کے گھر والے اب ڈیمانڈ کرنا انہوں نے شروع کر دی ہے۔ جس طرح وہ جو قیدی تھے ان کے گھر والے پارلیمنٹ میں پہنچ کے عوام سڑکوں پر آ گئی اور انہوں نے کہا کہ قیدیوں کو واپس لے کر، وہ ریئل تھے۔ جب ریئل تھے تو آئے باقیوں کے جنازے کدھر ہیں؟ آپ کے کوئی فوجی مارے جاتے ہیں تو آپ کا جنازہ ہوتا ہے نا، یہ مناظر ہے جس طرح سارے رو رہے ہیں بیٹھ کر، تو باقی فوجیوں کا کیا صورتحال ہے؟ اور ادھر سے حماس پھر اعلان کیا کر رہی ہے؟ حماس اعلان کر رہی ہے کہ جی ہمارے پاس یہ قیدی آئے تھے جو انہوں نے بتایا، یہ فلانے قیدی، انہوں نے ہر قیدی کی فوٹیج تصاویر بنائی ہے۔ اسرائیل نے کئی جگہ پر ایسا ہوا کہ کسی ایک آدھی بلڈنگ کے اندر حماس کے اپنے بھی لوگ تھے، یعنی کوئی 1-2 لوگ ہوں گے، اور ساتھ کوئی 13-14 قیدی تھے یا 3-4 ان کے لوگ ہوں گے، اس میں انہوں نے اسٹرائک کیا تو حماس کے 2-3 لوگ بھی مارے گئے اور 13 قیدی ان کے بھی مارے گئے۔ یہ بات سمجھیے، 13 قیدی مارے گئے، 3 ان کے مارے گئے۔ تو جب ان سب کے مارے گئے تو حماس نے کہا جی یہ دیکھیے بنا دی۔ اب وہ لسٹ کے اندر آپ جانتے ہیں جتنے قیدی ہیں ان کو حماس نے جب اپنی قید میں رکھا تو ان کو یہ بات بتائی، ہیبریو لینگویج بولنے والے ان کے ایکسپرٹ سے انہوں نے آ کر ان کو بتایا کہ آپ کی حکومت مارنا چاہتی ہے آپ کو، ہم آپ کو بچانا چاہتے ہیں، یہ بات آپ سمجھ لیں۔ انہوں نے ان کو بتایا کہ ہم نے آپ کو صرف اس لیے اغوا کیا ہے تاکہ ہم اپنے قیدی چھڑوا سکیں، آپ بے گناہ ہیں نا؟ تو سب نے کہا جی ہم بے گناہ ہیں۔ اس نے کہا اسی طرح ہمارے بے گناہ ان کی جیلوں میں ہے 75 سال سے، ہم نے ان کو چھڑوانا ہے۔ انہوں نے تو ان کی ہڈیاں توڑی، ان کو زخم دیے، نقصان پہنچایا، درد دی، ہم نے آپ کو کوئی غم دیا؟ ہم تو آپ کو کچھ نہیں کہہ رہے، ہم تو آپ کا خیال رکھ رہے ہیں۔ بوڑھی عورتیں جو وہاں سے آئیں، اب سٹوریز نکل کے سامنے آ رہی ہیں، ان کے پاؤں ٹب میں ڈال کر ان کے پیروں کا مساج تک کیا جاتا تھا وہاں پہ، اور ان کو ٹیبلٹس دی گئی، ان کو چیزیں دی گئی، ان کو تمام چیزیں دی گئی، ان کی دوائیوں کا خیال رکھا گیا، ساری چیزوں کا ان کا خیال رکھا گیا، اور ان کو بتایا گیا کہ آپ کا ہم خیال رکھیں گے، آپ ہمارے بڑوں کی طرح۔ آپ بتائیے کہ اگر اس خاتون نے لیٹر لکھا ہے اور کہا ہے کہ تم نے میری بیٹی کو ملکہ کی طرح رکھا تو کچھ تو معاملہ گڑبڑ ہے نا۔ اب آپ سوچئے ذرا، اگر آپ دنیا کو یہ بتا دیں گے، اگر حماس کی صرف ہم ویڈیوز دیکھ لیں نا، صرف ویڈیوز دیکھیں، اگر کوئی چیز بھی نہ دیکھیں تو 1,500 کے قریب بندہ ان ویڈیوز میں، مختلف ویڈیوز میں جتنے ٹینکس تباہ ہوئے ہیں تو 1,500 کے قریب تو فوجی آپ کا مارا گیا بڑوں کی طرح۔ آپ بتائیے کہ اگر اس خاتون نے لیٹر لکھا ہے اور کہا ہے کہ تم نے میری بیٹی کو ملکہ کی طرح رکھا تو کچھ تو معاملہ گڑبڑ ہے نا۔ اب آپ سوچئے ذرا، اگر آپ دنیا کو یہ بتا دیں گے،
अगर हमास की सिर्फ हम वीडियोस देख लें ना, सिर्फ वीडियोस देखें, अगर कोई चीज़ भी ना देखें, तो 1,500 के करीब बंदा उन वीडियोस में, मुख्तलिफ वीडियोस में जितने टैंक्स तबाह हुए हैं, तो 1,500 के करीब तो फौजी आपका मारा गया है। इजराइल के अंदर फौजी मारे गए हैं और आप बता नहीं रहे, अब आपको बताना पड़ा है। अगर वो, आप एक बात बताइए कि अगर वो हमास अपनी वीडियो जारी ना करे कि उनके टैंक्स तबाह करें, उनके लोग मार रहे हैं, तो क्या दुनिया को अभी तक ये बात पता चलती है कि इसराइल का इतना नुकसान हो रहा है? अभी तक क्या पता चलता है कि इतने लोग मारे जा रहे हैं? ये तो शायद कहते हैं हमारे 15 लोग मारे गए हैं, 15, दैट्स इट, इससे ज़्यादा नहीं। वो तो इतना नुकसान हुआ है तो पता ये चला है कि इनके हज़ारों फौजी मारे गए, और आप इनको छुपा क्यों रहे हैं? आप सोचिए ज़रा कि अगर इंटरनेट का दौर ना होता तो आज तक हमें क्या पता चलता? हमें तो वही पता चलता ना कि ये कहते कि हमने बिल्डिंग गिरा दी है, अल-शिफा हॉस्पिटल ये कर दिया, वो कर दिया, इसके नीचे हमास का हेडक्वार्टर था, तो जी 200 हमास के लोग मारे गए। अब मज़े की बात ये है कि हमास का चैलेंज देखिए, उन्होंने इनको कहा आपने हमारे बंदे मारे हैं, आप फुटेज जारी कर लें। आपके तो जो स्नाइपर्स हैं या जो आपके टैंक्स हैं उनमें कैमरे लगे हुए, आप जो जासूसी करते ऊपर भी कैमरे लगे हैं, तो आपने हमें मारा है ना, तो आप वीडियो क्यों नहीं जारी करते? हमने भी तो वीडियोस जारी किया। उन्होंने डायरेक्टली इनको चैलेंज दिया, उन्होंने कहा आपकी वीडियोस किधर है? इनके पास कोई जवाब नहीं इस बात का। असल में इन्होंने एक शुरली छोड़ी और शुरली में कहा दिया 200 बंदा मार दिया, एक में इन्होंने कहा 500 मार दिए। वही अमेरिका वाली सूरत हाल, वो जी हमने 500 तालिबान के लोग आज मार दिए और एक बिल्डिंग में सारे छुपे बैठे थे। जो लोग अकलियत में होते हैं, थोड़े होते हैं, उनकी स्ट्रेटजी डिफरेंट है। अब एक बात बताएं, जो अफगान तालिबान के लोग हों, जो पेपर पेन के ऊपर ड्रॉ करें कि हमने अमेरिका को नुकसान कैसे देना है, वो 500 लोग एक बिल्डिंग के नीचे होंगे? या हमास के लोग 250-300 लोग एक बिल्डिंग के अंदर होंगे? वो पागल हैं जिन्होंने आपकी टेक्नोलॉजी को बीट किया और साथ उन्होंने कहा कि कॉपी पेंसिल पर हमने ड्रॉ किया है कि आपको नुकसान कैसे देना है, पूरा प्लान किया। वो 500 लोग एक बिल्डिंग के नीचे होंगे